आकाशवाणी है। अब आप वाजिदुल्लाह खान से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले सुर्खियाँ। तेलंगाना के वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कर्नल संतोष बाबू के गमज़दा ख़ानदान से मुलाकात की, जो हाल ही में गलवान वादी में चीन के फ़ौजियों से हुए तसादुम में शहीद हो गए थे। मरकज़ी हुकूमत ने आज कहा है कि कोरोना वायरस से मुल्क में रूबे सेहत होने वालों की शरह 55.77 हो गई है। तेलंगाना में गुज़िश्ता रोज़ कोरोना वायरस के 730 नए मुस्बत मामलात दर्ज किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 7 अमवात हुई हैं और 25 जून तक 6 जुलाई के दरमियान टड्डी दल के एक और हमले की पेश कयासी की गई, जिसके बाद महाराष्ट्र से मुत्तसिल सरहदी अजला में हुकूमत ने चौकसी इख्तियार की है। अब खबरें तफसील से। तेलंगाना के वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कर्नल संतोष बाबू के गमज़दा ख़ानदान से मुलाकात की, जो हाल ही में गलवान वादी में चीन के फ़ौजियों से हुए तसादुम में शहीद हो गए थे। वज़ीर आला के साथ वज़ीर बिजली जगदीश रेड्डी, चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार और दीगर ओहदेदार थे, जिन्होंने बेवा संतोषी और दीगर अरकान ख़ानदान बशमूल संतोष के वालिद, माँ और बच्चों से मुलाकात की। चंद्रशेखर राव ने संतोष बाबू के पोर्ट्रेट पर गुलहाए अक़ीदत पेश किए। बादअज़्ज़ा वज़ीर आला ने कर्नल की अहलिया को 4 करोड़ रुपए का चेक हवाले किया। उन्होंने कर्नल के वालिदैन को 1 करोड़ रुपए का चेक और कर्नल की बीवी को रेवेन्यू डिविजनल ऑफिसर के तौर पर मुक़र्रर करने का तक़र्रुरनामा भी हवाले किया। साथ ही उन्होंने गमज़दा ख़ानदान के लिए हैदराबाद के जुबली हिल्स में मकान की तामीर के लिए अराज़ी का एक मकतूब भी हवाले किया। मरकज़ी हुकूमत ने आज कहा है कि कोरोना वायरस से मुतासिर जुमला 2,37,196 अफराद ताहाल रूबे सेहत हो गए हैं और मुल्क में रूबे सेहत होने वालों की शरह 55.77 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 9,440 अफराद कोविड-19 से रूबे सेहत हो गए हैं। मौजूदा तौर पर मुल्क में कोरोना वायरस के सरगर्म मामलात की तादाद 1,74,000 हो गई है। मरकज़ी वजारत सेहत ने कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जुमला 14,881 नए मामलात का इंदराज हुआ है। इस तरह ये मामलात बढ़कर 4,25,000 हो गए हैं। एक ही दिन में मुल्क भर में 445 अमवात हुई हैं। इस तरह मुल्क भर में अमवात की शरह बढ़कर 13,699 दर्ज की गई है। टप्पा चबूतरा पुलिस स्टेशन में खिदमत अंजाम देने वाले तकरीबन 20 मुलाजमीन पुलिस कोरोना वायरस से मुस्बत पाए गए। टप्पा चबूतरा पुलिस स्टेशन के मुलाजमीन पुलिस ने उनके लिए गोशा महल स्टेडियम में मुनक्किदा स्क्रीनिंग कैंप में शिरकत की थी। इनमें से 20 मुस्बत पाए गए। ज़राए के मुताबिक SHO और SI भी मुस्बत पाए गए। इनके नताइज का ऐलान करने के बाद आला अहदेदारों ने इलाज के अहकाम जारी किए और कई मुलाजमीन को घर पर अलग थलग करने के अहकाम भी जारी किए। हैदराबाद के खानगी दवाखाने में कोरोना वायरस की वजह से एक जनरल फिजिशियन, जिसकी उम्र तकरीबन 70 बरस थी, की मौत हो गई। इस डॉक्टर, जिसने काकतिया मेडिकल कॉलेज से MBBS की तकमील की थी, 4 दहाइयों से खैरताबाद में क्लिनिक चला रहा था। इसको कोरोना की मुश्तबा अलामात के साथ 16 जून को किम्स हॉस्पिटल में शरीक किया गया था, जहां वो इस वायरस के बाद मुस्बत पाया गया। बताया जाता है कि डॉक्टर हाइपरटेंशन से मुतासिर था। हैदराबाद के गांधी हॉस्पिटल में जूनियर डॉक्टर्स की हड़ताल के अख्ताम के 2 हफ्ते बाद उस्मानिया हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने कोविड-19 के वार्ड्स में अफरादी क़ुव्वत की कमी पर ड्यूटीज़ का बाइकआउट किया। इस दवाखाने के 30 डॉक्टर्स गुज़िश्ता 2 दिनों से मुलाजिमत पर नहीं आए। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ अपने शोबे के सदर को मकतूब रवाना करते हुए कहा कि कोविड-19 के वार्ड्स में मज़ीद डॉक्टर्स को तैनात करने तक वो ड्यूटी पर हाजिर नहीं होंगे। हॉस्पिटल के सुपरिटेंडेंट नागिंदर और जनरल मेडिसिन डिपार्टमेंट ने अलग थलग वार्ड्स में खिदमत जारी रखने जूनियर डॉक्टर्स से अपील की थी, जो रायगाह साबित हुई। AP में आज मज़ीद 392 कोरोना वायरस के मुस्बत मामलात दर्ज किए गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 16,704 नमूनों की जांच की गई। 83 अफराद रूबे सेहत हो गए, जो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान AP के मुख्तलिफ दवाखानों से डिस्चार्ज कर दिए गए। स्टेट कोविड नोडल ऑफिसर विजयवाड़ा ने ये बात बताई। आंध्र प्रदेश में 7,491 कोविड के मामला ताहाल दर्ज किए गए और 3,903 अफराद हनूज ज़ेर इलाज हैं। ज़िला करनूल के लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर का एक पुजारी कोरोना वायरस से मुस्बत पाया गया, जिसके बाद इस मंदिर को बंद कर दिया गया। हैदराबाद को मौसूला इत्तला के मुताबिक मंदिर के हुकाम ने इसे दोबारा खोलने पर हनूज कोई फ़ैसला नहीं किया, जहां दूर दराज मकामात से लोग पूजा के लिए आते हैं। ये आकाशवाणी है।
مہاراشٹر کی سرحد کے تمام اضلاع میں چوکسی اختیار کی گئی ہے کیونکہ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کی جانب سے تشکیل دی گئی 5 رکنی کمیٹی نے 25 جون تا 6 جولائی کے درمیان ٹڈی دل کے ایک اور حملے کی پیش قیاسی کی ہے۔ اس کمیٹی نے سرحدی اضلاع کا دورہ کیا کیونکہ تلنگانہ میں جنوبی سندھ سے اس ٹڈی دل کے حملے کی اطلاع دی گئی تھی، جس کے بعد موضوع کی سطح پر چوکسی اختیار کی گئی ہے۔ ڈاکٹر ایس جے رحمان، پرنسپل سائنٹسٹ و انٹومولوجسٹ پروفیسر جے شنکر زرعی یونیورسٹی نے میڈیا کو یہ بات بتائی۔ صدر نشین تلنگانہ اردو کونسل و کانگریس کے سینئر لیڈر سید مجتبیٰ عابدی کے علاوہ قمر جیلانی اور شکیل عابدی سماجی کارکنان نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ تمام شادی خانوں کو شرائط کے ساتھ کھولنے کی اجازت دی جائے، ساتھ ہی شادی خانوں میں مہمانوں کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ ان تینوں نے اپنے بیان میں تمام شادی خانوں میں سینیٹائزرز، ماسک کے استعمال اور سماجی دوری اختیار کرنے کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی مفاد میں یہ فیصلہ کرنا مناسب ہوگا۔ ریاستی بی جے پی کے سربراہ بنڈی سنجے کو کوٹھی حیدرآباد میں واقع کرونا کمانڈ کنٹرول سینٹر کے محاصرے کی کوشش پر گرفتار کر لیا گیا۔ سنجے کے ساتھ جانے والے دیگر لیڈروں کو بھی حراست میں لے لیا گیا۔ بنڈی سنجے نے مطالبہ کیا کہ آروگیہ شری میں کرونا وائرس کے علاج کو شامل کیا جائے اور ریاست میں کرونا کی جانچ کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ انہوں نے محکمہ صحت میں خالی ملازمتوں کو پر کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے بنڈی سنجے نے کہا کہ ان کے مطالبات کی تکمیل کے لیے ریاست گیر احتجاج کیا جائے گا۔ انہوں نے حکومت سے خواہش کی کہ تلنگانہ اور دیگر ریاستوں میں کیے جانے والے معائنوں کی تعداد کا موازنہ کیا جائے۔ یوگا جسم، دماغ اور ماحول میں توانائی و آہنگی پیدا کرتا ہے۔ یوگا سے جسمانی، ذہنی، سماجی اور روحانی ترقی ہوتی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے یوگا کرنے کی اپیل کی تھی، جس کا ملک بھر میں کئی افراد نے جوش و خروش دیکھا گیا۔ ایسے ہی یوگا کرنے والے شام اگروال نے آل انڈیا ریڈیو سے اپنے تجربات بیان کرتے ہوئے یوگا کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ 6واں بین الاقوامی یوگا ڈے ہندوستان پیٹرولیم کارپوریشن لمیٹڈ کے مختلف مقامات پر گزشتہ روز منایا گیا۔ پیشہ ورانہ یوگا انسٹرکٹر کی رہنمائی میں آن لائن یوگا سیشن یوگا ایٹ ہوم منایا گیا۔ ایچ سی پی ایل کے سی ایم ڈی کی قیادت میں ملازمین اور ان کے خاندانوں کی بڑی تعداد نے اس سیشن میں شرکت کی۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار نے حیدرآباد سٹی پولیس کے اسپیشل برانچ کے تمام عہدیداروں کے ساتھ تفصیلی اجلاس منعقد کیا۔ اسپیشل برانچ کووڈ کی صورتحال میں کافی اہم رول ادا کر رہا ہے، جو گزشتہ 4 تا 5 ماہ میں حیدرآباد میں ابھرا ہے۔ رابطہ کرنے والوں کا پتہ چلانے، کنٹینمنٹ زون، ضروری اشیاء کی نقل و حرکت کے سلسلے میں اسپیشل برانچ کے عہدیداروں کا رول نمایاں رہا ہے۔ کمشنر پولیس نے اسپیشل برانچ کے عہدیداروں کو انعامات دیے جنہوں نے 3 ماہ کے دوران نمایاں خدمات انجام دی۔ وزیر ریلوے پیوش گوئل نے کہا ہے کہ وبا سے متعلق مقابلے کے لیے ملک کی مدد کرنے ریلویز جو کچھ بھی ہوگا وہ کرنے کے لیے پابند عہد ہے۔ گوئل نے کہا کہ کووڈ-19 کیئر کی کوچز میں فراہمی کے لیے ریلویز نے انوکھے اقدامات کیے ہیں۔ ڈگری آن لائن سروسز تلنگانہ 2020 کا اعلامیہ آج حیدرآباد میں جاری کیا گیا ہے۔ ڈگری میں داخلوں کے تفصیلی شیڈول کا اعلان داخلہ کمیٹی کے اجلاس میں کیا گیا۔ اجلاس میں تلنگانہ اعلیٰ تعلیمی کونسل کے صدر نشین پروفیسر پاپی ریڈی اور دوسروں نے شرکت کی۔ کووڈ-19 کے انفیکشن میں ایک ہی دن میں اضافہ ہوا ہے۔ تلنگانہ میں گزشتہ روز کرونا وائرس کے 730 نئے مثبت معاملات درج کیے گئے۔ اس طرح ریاست میں کووڈ-19 کے جملہ معاملات بڑھ کر 7809 ہو گئے۔ نئے معاملات کے جملہ GHMC کا علاقہ مرکز بن گیا، جہاں پر 659 معاملات درج کیے گئے۔ آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ نے کرنول سنتوش بابو کے غمزدہ خاندان سے ملاقات کی، جو حال ہی میں گلوان وادی میں چین کے فوجیوں سے ہوئے تصادم میں شہید ہو گئے تھے۔ مرکزی حکومت نے آج کہا ہے کہ کرونا وائرس سے ملک میں روبہ صحت ہونے والوں کی شرح 55.77 ہو گئی ہے۔ تلنگانہ میں گزشتہ روز کرونا وائرس کے 730 نئے مثبت معاملات درج کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 7 اموات ہوئیں اور 25 جون تا 6 جولائی کے درمیان ٹڈی دل کے ایک اور حملے کی پیش قیاسی کی گئی، جس کے بعد مہاراشٹر سے متصل سرحدی اضلاع میں حکومت نے چوکسی اختیار کی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی آکاشوانی حیدرآباد سے
اردو میں علاقائی خبریں یہیں ختم ہوئیں۔